अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक ऐसा रिलेशनशिप जो कि 20-25 दिन पुराना है या एक माह पुराना कर ले, वो सोशल मीडिया पर एक्सपोज हो रहा है। ये एक गौर व फिक्र का लम्हा है जहाँ हमें ये समझने की ज़रूरत है कि आज के दौर में रिश्ते, प्राइवेसी और इमोशंस किस तरह सोशल मीडिया के हवाले किए जा रहे हैं। इस 20 दिन पुराने रिश्ते के कन्फ्लिक्ट्स पब्लिक प्लेटफॉर्म्स पर ओपनली डिस्कस हो रहे हैं, स्टोरीज़ में, व्लॉग्स में और बहुत सारी स्टेटमेंट्स में। ये कोई छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं है। मेरा ख्याल में ये सीरियस मैरिटल कंसर्न्स हैं जो सबके सामने लाए जा रहे हैं। दानिस्ता तौर पे या गैर दानिस्ता तौर पे ये वही लोग बेहतर बता सकते हैं। लेकिन इतना सब कुछ देखकर ये सवाल ज़रूर उठता है कि क्या आजकल के मैच्योर लोग इस तरह अपने पर्सनल इश्यूज़ हैंडल करते हैं, और क्या हर रिश्ते का फ़ैसला अब कैमरे के सामने होगा। ये एक कपल का इशू नहीं है, ये इज़्ज़त, प्राइवेसी, मैच्योरिटी का मसला है। लाइफ विद मरियम चैनल का नाम है और व्लॉगर का नाम है मरियम रियाज। उनकी शादी 1 माह पहले हुई। शादी की तकरीब के व्लॉग सब ने देखे और उस शादी के बाद जो व्लॉग्स उन्होंने अपलोड किए वो भी सब ने देखे। जिस तरह उसमें लोगों को दिखाया गया, जिस तरह चीज़ों को दिखाया गया, जिस तरह हर छोटी छोटी चीज़ को कैमरे के सामने लाया गया, वो हम सब ने देखा। मरियम को पहले डिवोर्स हुई और ये उनकी अब दूसरी शादी है। जिस माशरे में हम रहते हैं, बदकिस्मती से जब किसी की दूसरी शादी होती है, चाहे वो लड़का हो वो लड़की हो, उस दूसरी शादी से लोगों को बहुत सारी होप्स और एक्सपेक्टेशंस लग जाती हैं। और अभी सिर्फ 1 महीना हुआ है और हम देख रहे हैं कि शादी में कन्फ्लिक्ट्स आ रहे हैं, क्योंकि यही चीज़ मीडिया पे आपको दिखाई जा रही है। मरियम के हस्बैंड ने पब्लिकली व्लॉग के ज़रिए ये बताया है कि मरियम इन पर प्रेशर डाल रही हैं कि या तो मरियम को रखें या फिर ये अपनी फैमिली को रखें। अब इस बात से और बहुत सारी बातें निकलती हैं कि आया वो अलग घर चाहती हैं या कोई और ऐसे संजीदा मामलात हैं जिन पर इनके हस्बैंड अभी मज़ीद बात करेंगे। सबसे पहले आप ये सुनिए। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। ठीक है, मैं 3-4 दिन से व्लॉग में नहीं आ रहा। आप लोग सब मुझे पूछ रहे हैं कहाँ हो। मुझे इंस्टा पे बड़े मैसेज आ रहे हैं कि कहाँ गायब हो गए, मेरी वाइफ कहीं भी नहीं आ रही है, मैं वो भी नहीं आ रही। उसने कल व्लॉग आप लोगों ने देखा ही होगा उसका भी। ठीक है, तो कुछ ऐसी बातें होती हैं जो अभी मैं खुल के नहीं कर सकता। ठीक है, कुछ इंसान के मामला ऐसे होते हैं। लेकिन जो है, एक इंसान आया है ज़िंदगी में। मेरी शादी को आपके सामने है 15 दिन हुए हैं, 20 दिन हुए होंगे। ठीक है, एक इंसान 20 दिन में कहता है कि यार मुझे रखो या मेरी अपनी फैमिली को रखो, दोनों में से कोई एक ऑप्शन करो। तो मैं अपनी फैमिली के ऊपर कुछ चुप हूँ, मैं अपने बड़ों की बड़ी इज्जत करता हूँ। ठीक है ना, कुछ बातें जो मैं भी मज़ीद खोल के नहीं बता सकता आप लोगों को कि क्या, लेकिन वक्त आने पर क्या पता मैं वो भी आप लोगों को बता दूँ कि क्या चल रहा है। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, सब ठीक है। मेरी फैमिली और मैं अब बड़ी कोशिश कर रहे हैं, मेरे बड़े हैं वो इस मामले को सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं और मैं भी चाहता हूँ मामला सॉल्व हो जाए किसी तरह। अगर नहीं होगा तो वो अल्लाह बेहतर है, जो अल्लाह ताला करेगा बेहतर ही करता है। अल्लाह के हर काम में बेहतरी होती है। ठीक है, इंसान को वक्ती तौर पर परेशानी होती है कि क्या हुआ, कैसे हुआ, लेकिन अल्लाह ताला कभी भी इंसान का बुरा नहीं सोचता या बुरा नहीं चाहता। ठीक है, इसलिए कुछ बातें हैं जो मैं अभी नहीं खुल के कर सकता। लेकिन अब सवाल ये आता है कि क्या ये सब कुछ पब्लिक में कहना ज़रूरी था? अब बिग क्वेश्चन मार्क, क्या ये सब कुछ पब्लिक में कहना ज़रूरी था? जैसा कि आप लोगों ने सुना है, वो कह रहे हैं कि इस मसले को सुलझाने की कोशिश की जा रही है। मैं अपने बड़ों की बहुत इज़्ज़त करता हूँ, अपने बड़ों से बात कर रहा हूँ और मेरे बड़े भी कोशिश कर रहे हैं इस मसले को सुलझाने की। तो अगर कोशिश कर रहे हैं मसले को सुलझाने की हमारे भाई, तो आपको इज़्ज़त और प्राइवेसी से काम लेना चाहिए था और कन्फ्लिक्ट्स को समझदारी से हैंडल करना चाहिए था। ना कि ये कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करते कैमरे के सामने बैठकर मेरी बीवी ये कह रही है और मेरी बीवी वो कर रही है। ये कोई बातों का हल नहीं होता, कोई रेजोल्यूशन नहीं होता। ये बेसिकली एक्सपोजर है और ये बिल्कुल गैर ज़रूरी है। हमारे माशरे में बहुत आम होता जा रहा है कि इस सोशल मीडिया और व्लॉगर्स की वजह से ख़ास तौर पर पर्सनल इश्यूज़ को मीडिया के ज़रिए लोग शेयर करते हैं। इसकी एक ताज़ा मिसाल सहर हयात और उनके हस्बैंड के साथ जो कन्फ्लिक्ट्स हैं वो हमारे सामने आए, पर ब्लेम गेम चल रही है और जिस तरह वो पोस्ट के ज़रिए टिकटॉक वीडियोस के लिए एक दूसरे के लिए बातें कर रहे हैं। और भी बहुत सारे लड़के लड़कियां हैं जो अपनी पोस्ट के ज़रिए अपने पर्सनल चीज़ों को डिस्कस करते हैं। हालांकि जो हस्बैंड वाइफ के मसले हैं, प्राइवेट मसले हैं या डोमेस्टिक इश्यूज़ होते हैं, वो अपने स्पाउस के साथ बैठ के रिजॉल्व करने चाहिए, ना कि सबके सामने बैठ के आप उनको एक्सप्लेन करें।
اگر میں تھوڑی سی مریم کی ولاگنگ کی بات کروں تو آنیسٹلی ہم نے کبھی بھی ان کے کوئی میچور ولاگز نہیں دیکھے. کبھی کوئی میچور وائز ورڈ، کوئی سینسیبل بات، کوئی سینسیبل ولاگ یا کوئی اس طرح کی ویڈیو ان کی نہیں آئی جس کو دیکھ کے ہمیں لگا ہو کہ واقعی کوئی کانٹینٹ ہم دیکھ رہے ہیں. ایون شادی کے بعد کے ان کے ولاگز بھی کوئی ورتھ واچنگ نہیں تھے. جس طرح ایک ولاگ کے بعد دوسرا ولاگ آیا اور جس طرح ان نیسیسری چیزیں وہ اس میں شیئر کر رہی تھیں، ان کی بالکل بھی ضرورت نہیں تھی. ان کی شادی ہوئی، وہ خوش تھی، اس ٹائم کو انجوائے کرنا چاہیے تھا. تھوڑا کیمرے سے گیپ لیتی، نئی زندگی پہ فوکس کرتی، اپنی پرسنل لائف کو میڈیا سے تھوڑا دور رکھتی. اور اگر فیصلہ جب لوگ کر لیتے ہیں نا پرسنل لائف کو میڈیا پہ دکھانے کا، تو پھر اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم کس میچورٹی اور سمجھداری کے ساتھ دکھا رہے ہیں اور کیا چیز ہم دکھا رہے ہیں اور کیا چیز ہم نے نہیں دکھانی. کیونکہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ صرف ایک کیمرے کا گیم نہیں ہوتا، یہ ایک رشتے کا مسئلہ بن جاتا ہے. پرسنل ایشوز ہوتے ہیں. اور اگر مریم کو اپنی شادی کے بعد کوئی کنسرنز تھے، میں یہ نہیں کہتی کہ ان کو کوئی غلط کنسرنز ہوں گے یا ان کے کنسرنز ٹھیک نہیں ہوں گے، بالکل ٹھیک ہوں گے، ان کو بہتر پتہ ہوگا. کیونکہ ہم نے دوسری سائڈ کی سٹوری نہیں سنی، اور جس سائڈ کی سٹوری ہمارے سامنے آئی ہے وہ بھی ہمیں نہیں پتہ کہ کس حد تک ٹھیک ہے. لیکن انسٹاگرام سٹوریز پہ ہنٹس ملی ہمیں، مریم کے ولاگز کے تھرو ایسی ہنٹس ملی جس سے لوگوں نے فوراً اس چیز کو اندازہ لگا لیا کہ ان کے ریلیشن شپ میں کوئی نہ کوئی گڑبڑ چل رہی ہے. لڑکے اور لڑکی دونوں کا پین جینوئن ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ لڑکی زیادہ سفر کر رہی ہے اور لڑکا سفر نہیں کرتا. جب زندگی برباد ہوتی ہے تو دونوں کی ہوتی ہے، دونوں سفر کرتے ہیں اور دونوں کا پین جینوئن ہوتا ہے. ظاہر ہے دونوں انسان ہیں، کچھ ایک کی ٹھیک ہوتی ہے، دوسرے کی غلط ہوتی ہے. بات کرنے سے معاملات حل ہوتے ہیں. سوشل میڈیا پہ جب آپ اپنے پرسنل معاملات لے کے آتے ہیں تو سوشل میڈیا صرف آپ کو جج کرتا ہے، آپ کا ہمدرد کبھی بھی نہیں ہوتا. اور میرا خیال ہے جس طرح مریم کے ہسبینڈ نے آ کے یہ بیان دیا ہے، ان کو یہ بیان نہیں دینا چاہیے تھا. کیونکہ جو اصل مرد ہوتا ہے، ریئل مین، وہ اٹینشن سیک کرتا ہے اپنے ایکٹ سے، اپنی ڈگنیٹی سے، اپنی گریس سے، نہ کہ دوسروں کو بلیم کر کے. پیشنس کے ساتھ، سکون کے ساتھ ان کو ان معاملات کو دیکھنا چاہیے تھا. 20 دن 25 دن آپ کی شادی کو ہوئے ہیں، اور میرا خیال ہے 1 مہینہ 2 مہینے 3 مہینے یہ کوئی اتنا ٹائم نہیں ہے کسی کو سمجھنے کے لیے. ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارا جاتا ہے اور ایک دوسرے کو وقت اور سپیس دیا جاتا ہے. جب اتنے جلدی مسئلے اٹھیں گے تو پھر ظاہری سی بات ہے کہ لوگ بھی سوال کریں گے کہ اتنا آنا جانا تھا ان کا ایک دوسرے کے گھروں میں، وہ 2 خواتین اتنا آتے جاتی تھیں. مریم اوور ایکسائٹیڈ تھیں شادی کے پہلے والے ولاگز میں، پھر شادی کے ولاگز میں، اس کے بعد والے ولاگز میں. تو بہت ساری چیزیں کیا مل کے پہلے سیٹل نہیں ہوئی تھیں؟ کیا ایک دوسرے سے بات نہیں ہوئی تھی کہ شادی کے بعد یہ ہوگا اور شادی کے بعد اس طرح معاملات جائیں گے؟ ایک بے تکلفی ان کے ولاگز میں ہم نے شروع سے ہی دیکھی ہے. تو یہ والی چیزیں تو پہلے ہی سیٹل ہو جاتی ہیں. یہ اچانک سے کیا ہو گیا کہ مریم اپنے گھر چلی گئیں اور ان کے ہسبینڈ نے ایسا بیان آ کے کیمرے کے سامنے دیا. اور جب پرسنل کنفلکٹس کو کیمرے کے سامنے لا کر، سب کے سامنے لا کر آپ رکھتے ہیں تو ظاہری سی بات ہے آپ اپنا رشتہ خود خراب کرتے ہیں، خود اس کو ڈیمیج کر رہے ہوتے ہیں. بالکل بھی یہاں پر کسی کو غلط ثابت نہیں کر رہی. مریم غلط ہے اور اس کا ہسبینڈ ٹھیک ہے، یا مریم حق پر ہے اور اس کا ہسبینڈ غلط کہہ رہا ہے. لیکن let's stop turning every personal issue into a drama. Let us stop turning pains into post. اپنے رشتے کی، اپنے اسپاؤس کی، اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی اپنی رسپیکٹ کا خیال رکھیں. میرج ایک کانٹینٹ نہیں ہے یوٹیوب کے لیے، یہ آپ کی زندگی بھر کا ساتھ ہے. انسان کی عزت اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ان دونوں کو عقل دے، ان کو اسٹرینتھ دے کہ یہ اپنے پرسنل میٹرز کو گریسفلی اور ڈگنیٹی کے ساتھ حل کریں. اور براہ مہربانی اپنے پرسنل ایشوز کو سوشل میڈیا پر نہ لے کے آیا کریں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.